अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में जो ऑलमोस्ट हर इंसान को कभी ना कभी हिट करती है, ओवर थिंकिंग। ज़्यादा सोचना, हर बात को दिमाग में घुमाते रहना, पास्ट की गलतियाँ, फ्यूचर का डर और फिर दिल का बेचैन रहना। अगर आप रात को लेट तक सो नहीं पाते, छोटी छोटी बातों को लेकर टेंशन लेते हो या हर सिचुएशन का वर्स्ट केस सिनेरियो इमेजिन कर लेते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम देखेंगे ओवरथिंकिंग क्या है, इस्लाम इसको कैसे देखता है, कुरान और हदीस की रोशनी में इसका क्या सल्यूशन है और आप इसके बारे में जर्नलिंग कैसे कर सकते हो ताकि ओवरथिंकिंग धीरे धीरे कम हो सके। तो आज हम देखते हैं ओवरथिंकिंग का मतलब क्या है। एक ही बात को बार बार सोचना बिना किसी एक्शन के। इस्लाम में इसको अक्सर वसवसा कहा गया है, शैतान के डाले हुए ख्यालात जो इंसान को गम, डर और कन्फ्यूजन में डाल देते हैं। और सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया है, और शैतान तुम्हें फकीरी और तंगदस्ती से डराता है। शैतान हमारे दिमाग में ऐसे वसवसे डालता है जिससे हम खुद को कमतर समझने लगते हैं और ओवरथिंकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। और ऐसा होता है कि शैतान फ्यूचर का डर दिखाकर हमें अल्लाह पर भरोसा करने से रोकता है। इस्लाम का सिंपल जो प्रिंसिपल है, इस्लाम हमें एक बहुत पावरफुल फार्मूला देता है, ठीक है, जिसमें तवक्कल है, अमल है और सब्र है। जब हम इन तीन चीज़ों पे अमल करना स्टार्ट कर देते हैं तो हमारी ओवरथिंकिंग कंट्रोल में आ जाती है। इसका मतलब क्या है, तवक्कल, अमल और सब्र से हम क्या कर सकते हैं कि जो हमारे कंट्रोल में चीज़ें हैं उसकी हम कोशिश कर सकते हैं, और सिंपली जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं हैं उसको अल्लाह के हवाले कर देना चाहिए। सपोज हम जिन चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, ओवरथिंकिंग करते हैं, तो उसके लिए हमें ये सोचना चाहिए क्या ये चीज़ हमारे इख्तियार में है, क्या हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं अपने तरीके से। अगर हम वो चीज़ कंट्रोल कर सकते हैं तो उसकी हमें कोशिश करनी चाहिए। अगर हम जॉब के लिए परेशान हैं तो हमें जॉब के लिए कोशिश करनी चाहिए। अगर आप किसी को चेंज करना चाहते हो तो आप किसी को भी चेंज नहीं कर सकते हो, इसका इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। अल्लाह ही अगले बंदे का दिल नरम कर सकता है आपके लिए। तो जो चीज़ इख्तियार में है उसके लिए कोशिश करो, जो चीज़ कंट्रोल नहीं हो सकती उसको अल्लाह के हवाले करो। इसके अलावा हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, पहले अपनी ऊँटनी बांधो फिर अल्लाह पर तवक्कल करो। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि आपकी प्लानिंग गलत नहीं है लेकिन आपकी ओवर थिंकिंग गलत है। पहले आपने एक चीज़ के लिए कोशिश करनी है अपनी तरफ से, ठीक है, आपने पूरी प्लानिंग करनी है, उस चीज़ को के लिए कोशिशें करनी है। उसके बाद आपने ओवर थिंकिंग नहीं करनी, आपने अल्लाह पर तवक्कल रखना है और सब्र करना है। आप पहले अमल करो, फिर आप तवक्कल रखो अल्लाह पे, फिर आप सब्र करो उस चीज़ को पाने के लिए। इस सब के रिलेटेड मैं आपसे एक रियल लाइफ एग्जाम्पल शेयर करती हूँ। सोचिए कि एक लड़की है जिसका नाम हम रख लेते हैं निम्रा। निम्रा ने एक जॉब इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू के बाद उसका दिमाग नॉन स्टॉप चलने लगा, मैंने वो आंसर गलत दिया होगा, शायद मेरी इंग्लिश वीक लग रही होगी, अगर जॉब ना मिली तो क्या होगा, लोग क्या कहेंगे। ये सोचते सोचते क्या हुआ, उसकी नींद खराब हो गई, नमाज में दिल नहीं लगा, हर वक्त दिल हैवी रहा उसका। फिर एक दिन उसने एक आयत पढ़ी, हो सकता है तुम किसी चीज़ को बुरा समझो जबकि वही तुम्हारे लिए बेहतर हो। उस दिन निम्रा ने सिर्फ इतना कहा, या अल्लाह मैंने अपनी कोशिश कर ली, अब जो बेहतर है वो आप डिसाइड करो। और इसका क्या हल निकला कि उसका दिल हल्का हो गया, चाहे जॉब मिली या ना मिली, लेकिन उसे उसका सुकून वापस आ गया, उसकी नींद वापस आ गई, उसने ओवर थिंकिंग नहीं की उस चीज़ को लेके। आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश करो, आगे वो चीज़ आपको मिलती है या नहीं मिलती है इसके लिए आपको ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, सिर्फ अल्लाह पे तवक्कल रखना है। और आई एम टेलिंग यू गाइस कि जब आप अल्लाह पे तवक्कल रखते हो तो वो दुनिया की किसी भी कोने में हो ना, वो चीज़ वो खुद आपके पास चल के आती है। जब तक आप एक ही चीज़ के लिए ओवर थिंकिंग करते रहते हो, वसवसे कायम करते रहते हो, तो वो आप कुछ भी कर लो वो आपके पास नहीं आती है। आपको सिर्फ अल्लाह पे तवक्कल रखना है और कोशिश करनी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि ओवर थिंकिंग रोकने के इस्लामिक स्टेप्स हम क्या क्या कर सकते हैं। ओवर थिंकिंग का बेसिक मीनिंग क्या है, लैक ऑफ तवक्कल है। जब दिमाग बोले अगर ये हो गया तो, अगर वो हो गया तो, और आप दिल से जवाब दें कि अल्लाह मेरे साथ है, अगर कुछ भी हो जाए अल्लाह मेरे साथ है। द फर्स्ट प्रिंसिपल फॉर ओवर थिंकिंग इज दैट कि आप अल्लाह पे तवक्कल रखो। दूसरा क्या है, दुआ को अपना वेपन बना लो। ये दुआ बहुत पावरफुल है। ए अल्लाह, कोई चीज़ आसान नहीं मगर तू आसान कर दे। अल्लाह अगर चाहे तो हमारे लिए मुश्किल से मुश्किल चीज़ भी आसान कर दे। कुछ भी चीज़ दुनिया में आसान नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह चाहे तो उसे आसान कर सकता है। जब आपका दिमाग हैवी हो बस ये दुआ आप रिपीट करते रहो। थर्ड थिंग इज दैट कि आप प्रेजेंट में जीना सीखें। इस्लाम हमें अभी पर फोकस करना सिखाता है, कल अल्लाह का है। हम क्या करते हैं कि हम पास्ट को याद कर करके रोते रहते हैं, हम फ्यूचर की टेंशन लेते हैं, हम ये सोचते ही नहीं है कि जो हमारे पास आज है हम उस पर फोकस करें, उसको बेहतर बनाएं ताकि हमारा कल बेहतर हो। आज आपका है, आप आज अपने आज के लिए, अपने प्रेजेंट के लिए कोशिश करो। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कयामत भी आ जाए और तुम्हारे हाथ में पौधा हो तो उसे लगा दो, क्योंकि आपको नहीं पता अगले मोमेंट का। आप
جو آپ کے پاس اویلیبل مومنٹ ہے آپ اس کے لیے کوشش کرو، اپنا کام پورا کرو، اس پہ نہ رہو کہ کل کیا ہوگا، کل کریں گے، کل پہ مت رہو آپ. اینڈ the fourth thing is that کہ آپ شیطان کے خیالات کو ریجیکٹ کرو. ہر خیال تمہارا نہیں ہوتا. جب نیگیٹو آپ کو تھاٹ آئے، یہ صرف ایک تھاٹ ہے، یہ حقیقت نہیں ہے، میں اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. آپ خود کو سمجھاؤ. یو نو وٹ، جس طرح ہم سوچنا شروع کر دیتے ہیں، جو چیزیں ہمارے دماغ میں چلتی ہیں ہماری باڈی اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے اور اس طرح ریئیکٹ کرتی ہے. اگر آپ خود کو اچھی باتیں بتاؤ گے آپ کی باڈی اچھی باتیں ایکسیپٹ کرے گی، اور اگر آپ یہی اوور تھنکنگ کرتے رہو گے، یہی باتیں خود کو بتاتے رہو گے، بار بار آپ کا مائنڈ ایک ہی بات پک کرے گا، تو آپ کی باڈی ویسے ریئیکٹ کرے گی. آپ کی سراؤنڈنگ میں ویسی چیزیں سٹارٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. یا آپ نے چیزیں نوٹ کی ہیں، جب آپ خوش ہوتے ہو آپ کا پورا دن اچھا گزر. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر آپ صبح صبح خوش ہو، اگر کچھ ایک چیز اچھی ہو گئی ہے تو آپ کا پورا دن اچھا گزر ہے؟ کیوں؟ کیونکہ آپ نے صبح صبح ہی اپنے مائنڈ کو پازیٹیو تھاٹ دے دی اور اس کے اکارڈنگ آپ کی باڈی نے ریئیکٹ کرنا شروع کر دیا اور آپ کا پورا دن اچھے سے گزرا. دس از دا سیم وے کہ اگر آپ مائنڈ کو نیگیٹو تھاٹس دیتے رہو گے کہ وہ ایسے کہہ دے گا، ایسا ہو جائے گا میرے ساتھ، اس نے ایسا کر دیا، وہ ایسا ہو رہا ہوگا یا ایسا ہو جائے گا. جب آپ ایسی سوچ خود کے مائنڈ کو دو گے بار بار، تو آپ کی باڈی اس چیز کو ایکسیپٹ کرے گی اور وہ اس طرح سے ریئیکٹ کرے گی اور آپ کی سراؤنڈنگ میں ویسی چیزیں ہونا سٹارٹ ہو جائیں گی. سو دس از دا ٹریٹمنٹ آف اوور تھنکنگ ان اسلام، کہ آپ نے شیطان کے وسوسوں کو روک دینا ہے، آپ نے ان کو نگلیکٹ کر دینا ہے، آپ نے خود کو اچھی سوچ دینی ہے. اور اللہ کہتا ہے کہ میرے بارے میں جیسا گمان کرو گے میں ویسا ہی ہوں آپ کے لیے. اگر آپ اچھا سوچو گے آپ کے ساتھ اچھا ہوگا، اگر آپ برا سوچ رہے ہو آپ کے ساتھ ویسا ہی ہوگا. سو اپنی تھاٹس کو پازیٹیو رکھو، اپنی تھاٹس کو پاک رکھو، اپنی تھاٹس کو پروگریسیو رکھو، اپنے لیے اچھا سوچو، آپ کے ساتھ اچھا ہوگا. روز آپ جرنل میں کیا لکھ سکتے ہیں؟ جب بھی آپ کو اوور تھنکنگ ہو آپ جرنل میں لکھیں کہ آج مجھے کس بات کو لے کر اوور تھنکنگ ہوئی، جاب، رشتہ، فیوچر یا کوئی پاسٹ مسٹیک. سو پہلی تھنگ یہ ہے کہ آپ نے جرنل میں لکھنا کیا ہے. جب بھی آپ کو اوور تھنکنگ ہو آپ کے پاس جو بھی نوٹ پیڈ ہے آپ نے اٹھانا ہے، پین اٹھانا ہے، آپ نے اس میں ایک پوائنٹ لکھنا ہے کہ آج آپ کو کس بات پہ اوور تھنکنگ ہوئی ہے، کسی جاب کے ریلیٹڈ، کوئی رشتہ، کوئی فیوچر یا کوئی پاسٹ مسٹیک. سو دا سیکنڈ تھنگ از دیٹ کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کیا وہ چیز آپ کے کنٹرول میں ہے. اگر ہاں تو اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہو، آپ نے ایکشن لکھنا ہے. اگر وہ تھاٹ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے، تو آپ نے لکھنا ہے کہ میں اس کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں. اور تیسری چیز کیا ہے کہ اگر یہ مسئلہ سالو نہ بھی ہو، کیا اللہ پھر بھی میرے ساتھ ہوگا؟ آپ نے اس چیز کا جواب دینا، اور اس کا ہمیشہ ہی جواب ہاں میں ہوتا ہے. اور فورتھ تھنگ آپ نے کیا لکھنی ہے کہ آج اللہ نے مجھے کون سی 3 چیزیں دی ہیں جن کا شکر ادا کرتا ہوں یا کرتی ہوں. شکر اوور تھنکنگ کا نیچرل اینٹیڈوٹ ہے. یو نو ہاؤ، جب آپ اپنی لائف میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے شکر ادا کرنا شروع ہو جاتے ہو نا، تو آپ کو وہ بلیسنگ بہت زیادہ لگنا شروع ہو جاتی ہے اور آپ بلیسنگ کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا شروع کر دیتے ہو اور آپ کی لائف میں بلیسنگ ہی بلیسنگ آنا شروع ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو بلیسنگ کے ساتھ ساتھ کوئی دکھ نہیں ہوگا، لائف میں کچھ بھی نہیں ہوتا، بٹ اس ٹائم پہ بھی آپ کو اللہ پہ توکل رکھنا ہے کہ یہ بھی برا وقت بھی ایک وقت ہے، وہ گزر جائے گا. آپ نے ہر چیز کا شکر ادا کرنا ہے. آخری بات یاد رکھیں کہ اوور تھنکنگ کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ویک ہو، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت سوچنے والے ہو، سینسیٹیو ہو اور ڈیپ انسان ہو. بس آپ اس تھنکنگ کو اللہ کے ساتھ جوڑنا سیکھ لو. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا، اور ایسی ہی اور ویڈیوز کے لیے کمنٹس میں ضرور بتانا.